अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रमशा कंवल। और आज जिन उमूर पर हम बात करेंगे वो टॉप स्टोरीज ये हैं कि नासिर जंजुआ को नेशनल एक्शन प्लान के लिए कायम करदा मॉनिटरिंग कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है और साथ साथ 29 आर्म्ड विंग्स बनाए जाएंगे जिसमें 17,000 एहलकार तैनात होंगे। मेरे साथ मौजूद हैं अंजुम रशीद साहब, तज्ज़ियाकार, उनसे बात करते हैं इसी मामले पर। अंजुम साहब, ये टास्क फोर्स जो बनाई गई है, बेसिकली इससे पहले भी हमने देखा कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत कई फोर्सेज बनाई गई, नेक्टा बनाया गया लेकिन गैर फाल। ये टास्क फोर्स और ये मॉनिटरिंग कमेटी कितनी फाल होगी? देखिए, आर्मी चीफ ये कह रहे हैं कि हमने जो आर्मी का हिस्सा था नेशनल एक्शन प्लान में, ज़रबे अज़्ब जो हमने फौजी कार्रवाई करनी थी, वो तो बहुत कामयाब की है। और जो कोयटा का जो वाक़या हुआ है उसकी बुनियादी वजह, आर्मी चीफ का मौक़िफ़ है कि उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो नेशनल एक्शन प्लान का वो हिस्सा जो सिविल गवर्नमेंट ने करना था वो पूरा नहीं हुआ, इसलिए जो दहशतगर्दी है उस पर काबू नहीं पाया जा सका। तो जो टास्क फोर्स बनाई है वो एक्चुअली गवर्नमेंट ने, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ने, मियां नवाज शरीफ ने ये बात एक्सेप्ट कर ली, ये बात कबूल कर ली कि हाँ हमारी नाकामी है, इसीलिए टास्क फोर्स बनाई है। अच्छा, अभी जो टास्क फोर्स है जिसमें 17,000 एहलकार तैनात होंगे, आपके समर्थन को स्पेसिफिकली अलग से ट्रेनिंग मिलेगी या वही लोग होंगे? एक मिनट, टास्क फोर्स जो है वो एक सेंट्रल ग्रुप बनाया है जिसमें जो है वो डायरेक्टर जनरल आर्मी ऑपरेशन होंगे, जिसमें जो है वो तमाम इंटेलिजेंस एजेंसियों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, जिसमें जो है तमाम जो वज़ीर दाखिला होंगे सूबों के और वज़ीर दाखिला होंगे, सेक्रेटरी दाखिला होंगे सूबों के और सेक्रेटरी दाखिला होंगे फेडरेशन के, और जिसमें चीफ सेक्रेटरी होंगे सूबों के। ये सारे लोग मिलके जो ये मॉनिटरिंग कमेटी होगी, ये टास्क फोर्स होगी। इस टास्क फोर्स को हेड करेंगे नासिर जंजुआ, और ये टास्क फोर्स नीचे जो है वो नीचे काम करेगी। इसने काम क्या करना है? इसने एक तो काम ये करना है कि नेक्टा को हाँ, इसमें नेक्टा के डीजीपी होंगे, नेक्टा को एक्टिव करना है। नेक्टा का काम ये है कि जो मुल्क में 26 इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन तमाम को एक जगह इकट्ठा करके उनको इंटरलिंक करना है। अब 26 का जो इंटेलिजेंस एजेंसी हैं वो पाकिस्तान में अलग अलग काम कर रही हैं और वो एक साथ अगर मिल जाए तो एक बड़ी ताकत है। लेकिन अब इन्होंने ये भी तो कहा है ना कि 29 नए आर्म्ड विंग्स बनाए जाएंगे, तो ये एजेंसीज के अलावा होंगे या उसमें शामिल होंगे? ये 29 जो है वो फ्रंटियर कोर के 29 नए विंग बनेंगे, यानी फौज नहीं होगी ये, जिस तरह से रेंजर है इस तरह की एक फोर्स बनेगी जिसके 29 डिफरेंट विंग होंगे, यानी जिसमें तकरीबन टोटल मिला के 17,000 ये नीम फौजी दस्ते बनाए जाएंगे। और ये जो है ये वही कार्रवाई तो करेंगे। पुलिस और फौज के साथ मिलकर काम करेंगे या इनको अलग इख्तियारात फिर मिलेंगे? ये पुलिस के साथ मिलके काम करेंगे और फौज के साथ मिलके काम करेंगे, लेकिन ये एक नई फोर्स होगी जो चाइनीज को भी प्रोटेक्ट करेगी और हमें भी प्रोटेक्ट करेगी और पुलिस की भी हेल्प करेगी। अच्छा अंजुम साहब, इसका एक बड़ा एक डिफरेंट एस्पेक्ट ये भी है कि जो नेशनल एक्शन प्लान पर अमल के लिए सरबराह जो तैनात किए गए हैं वो नासिर जंजुआ जो कि मुशीर बराए कौमी सलामती उमूर के जो हेड हैं उन्हें तैनात किया गया है। लेकिन अब दूसरी बात ये भी है कि चौधरी निसार को यहाँ से स्किप क्यों कर दिया गया? हाँ, ये क्या मामला है? चौधरी निसार एकदम से गायब हो गए, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी? चौधरी निसार साहब को तो एक तरह से फारिग ही कर दिया गया। और चौधरी निसार साहब की जो एक तो जो फेल्योर है, देखे ना, जब प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हाँ नेशनल एक्शन प्लान में जो सिविल गवर्नमेंट का हिस्सा है उसमें फेलियर हुआ है और इसीलिए जो है वो टास्क फोर्स बनाई गई है और टास्क फोर्स का सरबराह जो है वो एक रिटायर्ड फौजी नासिर, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ बनाया गया। और नासिर जंजुआ इस वक्त जो है वो एडवाइजर नेशनल सिक्योरिटी भी है। तो नासिर जंजुआ को बनाने का मतलब ही ये है कि जो है इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि सिविल गवर्नमेंट का फेल्योर है। तो सिविल गवर्नमेंट के फेल्योर का मतलब जो है वो चौधरी निसार का फेल्योर है, क्योंकि जो ये सारा नेशनल एक्शन प्लान का जो काम करना था सिविल गवर्नमेंट ने, वो तो काम करना था वजारत दाखिला ने, और वजारत दाखिला की जो वजीर है वो चौधरी निसार है। अब इसका मतलब ये हुआ जो आप भी बात कर रहे हैं अंजुम साहब
صاحب کی جو سول حکومت ہے اس کو چودھری نثار کے اوپر بھی اعتبار نہیں ہے، حالانکہ چودھری نثار تو انہی کے بندے ہیں، تو اس کا مطلب یا تو پریشر ہے یا واقعی چودھری فیلئر ہے جسے حکومت بھی تسلیم کر رہی ہے. اب اوپن اسٹیٹمنٹ نہیں آ رہا ہے. آپ اتنا بڑا لفظ کہہ رہے ہو، یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ نواز شریف کو چودھری نثار پہ اعتبار نہیں رہا. میں تو پوچھ رہی ہوں کہ کیا ایسا ہے؟ ہاں مطلب یہ ہے کہ چودھری نثار جو ہیں وہ ریڈیوس ہو گئے اس نتیجے میں کہ جو کام اور جو اختیار، جو سارے کام جو چودھری نثار نے کرنا تھے، جو چودھری نثار کے کرنے کے تھے، وہ اب جو ہے وہ کریں گے ناصر جنجوہ. تو ظاہر ہے کہ چودھری نثار صاحب اب جو ہے وہ فارغ ہو گئے اور چودھری نثار ڈیمنش ہو گئے، چھوٹے ہو گئے، چودھری نثار ریڈیوس ہو گئے. اور اس میں ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی بھی بہت خوش ہوگی اور وہ سارے لوگ خوش ہوں گے جو چودھری نثار سے. اور پیپلز پارٹی اس کے بعد سے بڑی خاموش بھی دکھائی دے رہی ہے. اس پر بھی بات کریں گے، یہ نقطہ بھی شامل کریں گے، لیکن ہمارے ساتھ سینئر صحافی احمد قریشی صاحب بھی موجود ہیں. احمد قریشی صاحب، ناصر جنجوہ کو نیشنل ایکشن پلان کے لیے سربراہ مقرر کیا گیا ہے، مانیٹرنگ کمیٹی بنائی گئی ہے. پہلا سوال تو آپ سے یہ کہ مانیٹرنگ کمیٹی کتنی فعال ہوگی؟ نئی فورس بھی بنائے جانے کا امکان ہے، 29 ونگز ہوں گے اس کے، اور دوسری جانب چودھری نثار ایک سائڈ پر دکھائی دے رہے ہیں، معاملہ کیا ہے؟ اچھا، پہلے رمشا تو بات یہ ہے کہ ہوم ورک گراؤنڈ کے اوپر جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے، فوج ہے، انٹیلیجنس ہے، انہوں نے بڑا زبردست کام تیار کیا ہے. یہ جو آپ نئی فورس ریز ہونے جا رہی ہے، یہ کور کرے گی، جو میری اطلاعات ہے، جو میری انفارمیشن ہے، یہ کور کرے گی تمام افغانستان کے ساتھ جو پاکستان کا بارڈر ہے، اور آگے تک جائے گی آل دا وے بحر عرب تک، جو ہے بلوچستان تک، جو ہے اینڈ تک جائے گی. تو بیسکلی افغانستان، ایران، یہ سارا بارڈر جو ہے کور ہو جائے گا. تو گراؤنڈ پہ ہوم ورک بہت اچھا ہوا ہے. اچھا، آپ اب کہہ رہے ہیں، اب اس پہ بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ چودھری نثار اور جنرل ناصر جنجوہ، میری اطلاعات ایسی کوئی انفارمیشن میرے سامنے نہیں گزری کہ کوئی ڈیمنش ہوئے ہیں چودھری نثار پر سے اس طرح سے. لیکن کیونکہ یہ چودھری جنرل ناصر جنجوہ کا بڑا گراؤنڈ پہ ایکسپیرینس ہے بلوچستان میں. آپ یہ نہ بھولیں کہ وہ سدرن کمانڈ کے کمانڈر رہ چکے ہیں، اور ان کا بڑا زبردست ان کی جو ایریا آف آپریشن تھا، اس میں یہ سارا بارڈر تھا اور فاٹا کے ساتھ جو ایریا مل رہے تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی اتنا بڑا سانحہ وہاں کوئٹہ میں ہو گیا ہے. تو جنرل ناصر جنجوہ جو ہے is the right person, technical point of view سے جو ہیں he is the right person for the job. اب یہ سیاسی جو اس کا اسپیکٹ ہے کہ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ چودھری نثار صاحب وہ سائیڈ لائن ہو گئے ہیں؟ میں اس پہ یعنی کہ ابھی مجھے لگ رہا ہے تھوڑا سا ارلی ہے، میں اس پہ شاید اس پہ جواب نہیں دے سکوں گا، کیونکہ ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے صاحب جب جو ہے وہ سیکٹری داخلہ اور یہ سارے لوگ جواب دیں گے ناصر جنجوہ صاحب کو، تو چودھری نثار لگایا جائے اس ڈیمنش ہو گئے نا. جو کام چودھری نثار نے بات ہے، لیکن ناصر جنجوہ is the right person for the job and he has the experience. اور یہ ایریا جو ہے، یہ جو نئی فورس ریز ہو رہی ہے، یہ افغانستان، ایران بارڈر، یہ سارا کور کرے گی. So I think ناصر جنجوہ is the person. اچھا، احمد قریشی صاحب، سی پیک کی جو ذمہ داری ہے، احمد قریشی صاحب آپ اگر مجھے سن سکتے ہیں تو میں اور انجم صاحب یہ بھی پوچھنا چاہ رہے ہیں، میرا سوال بھی لے لیجئے گا، انجم صاحب کا سوال بھی لے لیجئے گا، کہ سی پیک کی سیکیورٹی بھی جو ہے وہ اسی فورس کے حوالے کی جائے گی اور 50 ارب روپے کی لاگت صرف سی پیک کی سیکیورٹی پر آئے گی. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 29 ونگز کا بنانا سی پیک کے لیے بھی خوشائن ہوگا، اس کی سیکیورٹی انہی کے حوالے کر دینی چاہیے اور اس کے سربراہ یہی مانیٹرنگ کمیٹی ہو؟ انجم صاحب آپ بھی اپنا سوال تھرو کر دیجیے گا، اس کے بعد دونوں جوابات لیں گے. یہ احمد قریشی، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی اناؤنس کیا گیا ہے کہ چودھری نثار جو ہے وہ ڈیمنش ہوئے ہیں، لیکن پریکٹیکلی جو کام چودھری نثار نے کرنا تھا، اب کیونکہ اس میں جو یہ وہ کام ہے جو سول گورنمنٹ کے کام ہے، اس میں نیکٹا کو بھی ایکٹیو کرنا ہے، مدرسوں میں بھی جو ہے وہ ریفارمز کرنی ہے، اس میں جو ہے وہ صوبوں کے اندر جو کاؤنٹر ٹیررزم کی فورس ہے اس کو بنانا ہے. دیکھو بلوچستان میں کاؤنٹر ٹیررزم فورس نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں کاؤنٹر ٹیررزم کی پولیس نہیں بنی ہوئی، اور سندھ میں کاؤنٹر ٹیررزم کی پولیس نہیں بنی ہوئی. پھر مدرسوں کا جو نصاب ہے اس کے اندر آلٹریشن کرنی ہے. پھر عام سکولوں کے جو کورس ہے اس کے اندر جو ہے وہ ریڈیکلائزیشن جو ہے اور انتہا پسندی جو ہے اس کو کم کرنا ہے. جب یہ سارے کام جو ہے جو سول گورنمنٹ کے کرنے کے تھے، جب وہ ناصر جنجوہ اس کو سپروائز کریں گے تو پھر چودھری نثار کے کرنے کے کام تو نہ رہے نا، تو چودھری نثار تو خود بخود چھوٹے ہو جائیں گے.
अंजुम साहब, आपको मुझसे बेहतर पता है कि चौधरी निसार साहब जो है उनका एक पॉलिटिकल रोल भी है और वो थोड़े से पिछले दिनों में पॉलिटिसाइज भी हो गए थे, और आपको ये 1.5-2 साल से ये इशू चल रहा है नैब की इम्प्लीमेंटेशन, और ये सारी पॉइंट्स जो आपने मेंशन की हैं ये सियासत की नजर हो गई। और क्योंकि चौधरी निसार खुद भी उनका बड़ा एक पॉलिटिकल रोल है और बड़ा यानी बहुत ही ओपन है और एक्टिव है, तो मेरे ख्याल में इस वक्त नासिर जंजुआ जैसा शख्स जो कि पॉलिटिसाइज नहीं है, जो कि वो कंट्रोवर्शियल नहीं है, और जो कि जिसका यानी हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है, और तो मेरे ख्याल में ही इज द राइट पर्सन। तो मुझे जो लग रहा है वो ये कि गवर्नमेंट का डिलिबरेट डिसीजन है कि नैब को मजीद रुकावटों का सामना ना करना पड़े। बेहतर है कि एक ऐसा शख्स जो है वो चार्ज ले ले इस पे जो पॉलिटिसाइज ना हो। तो मुझे तो बड़ी डिलिबरेट गवर्नमेंट पॉलिसी नजर आ रही है इसके अंदर। साइड लाइन तो मैं नहीं कहूंगा उसे, मैं तो कहूंगा कि मेरे ख्याल में इस वक्त जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे हैं और एस्टैब्लिशमेंट हो गई, फौज हो गई, खुद जनरल राहील शरीफ हो गए, मेरे ख्याल में इस वक्त वो और मजीद रुकावटों बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है नैब के सामने। और 2 साल सेकेंड एनिवर्सरी होने जा रही है, और मजीद आपको पता है अभी 2-3 महीनों के अंदर मजीद पॉलिटिकल बड़े इश्यूज खड़े होने जा रहे हैं। तो बेहतर यह है कि इस वक्त कोई रिस्क न लिया जाए। चौधरी निसार जो हैं अभी रिसेंटली जो उनकी पीपल्स पार्टी के साथ मसाइल हुए हैं, तो बेहतर है कि इस वक्त अच्छा अहमद कुरैशी साहब, आपने कहा कि आइंदा दिनों में 2 और इश्यूज खड़े होने वाले हैं, वो कौन से इश्यूज की जानिब आप निशानदेही कर रहे हैं, बताइएगा। बलूचिस्तान भी और ये पॉलिटिकल इश्यूज से भी दूर रहे। अहमद साहब, जो आपने 2 इश्यूज की बात की, वो कौन से अहम इश्यूज की आप बात कर रहे हैं कि वो 2 अहम इशू खड़े होने वाले हैं? नहीं, वो सबको पता ही है। अभी आर्मी चीफ, नए आर्मी चीफ की आने की जो बातें हो रही हैं, तो एक तो ये बहुत बड़ा इशू है। फिर इसी के हवाले से जो नेशनल एक्शन प्लान के इर्द गिर्द रुकावटें, सियासी रुकावटें जो खड़ी कर दी गई थी, ये 2 बड़े अहम इशू हैं। एक तो फौज के अंदर जो तब्दीली होने जा रही है, और दूसरा जो है जो नेशनल एक्शन प्लान को जो जनरल राहील शरीफ का यानी कि एक तरह से उनका पेट प्रोजेक्ट है, उसके इर्द गिर्द इतनी सारी रुकावटें खड़ी कर दी गई थी सियासी। ये 2 बहुत बड़े इश्यूज हैं मेरे ख्याल में, बिगेस्ट इश्यूज हैं इस वक्त हमारे आइंदा। ठीक है, हमें ब्रेक लेना है, ब्रेक लेते हैं, जिसके बाद वापस आएंगे तो इसके ऊपर बात करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। और दूसरी, सरकार की जारहियत कश्मीर में कम नहीं हुई है, और मोदी ने जो पाकिस्तान के लिए स्टेटमेंट्स दिए उनका भी जिक्र होगा जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे। खबर के साथ में एक बार फिर हाजिर है जनाब। बात होगी जिस तरह से अहमद कुरैशी साहब ने भी कहा था अंजुम साहब के आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का जो मामला है वो उनकी मुद्दत खत्म हो रही है, और दूसरी तरफ ये मंसूबा नेशनल एक्शन प्लान। देखिए, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला बहुत सीरियस और बहुत सेंसिटिव मामला है, और अभी आर्मी चीफ की एक्सटेंशन को ये अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर है और एंड ऑफ द नवंबर है। अभी जो है 29 नवंबर को उन्होंने रिटायर 3.5 महीने 4 महीने पड़े हुए। लेकिन यह है कि मीडिया के कुछ सर्कल्स ने उसको इस तरह से इस इशू को इतना एक्टिव कर दिया है कि आर्मी चीफ जा रहे हैं, आर्मी चीफ जा रहे हैं। एक्चुअली जो है वो मियां नवाज शरीफ थ्रेटन फील कर रहे थे आर्मी चीफ से, और साथ में जो मियां इमरान खान ने जो जलसे और जुलूस और जो धरनों का थ्रेट किया था, उसकी वजह से ये गवर्नमेंट जो है ये फील कर रही थी, और गवर्नमेंट बहुत प्रेशर में थी। नेशनल एक्शन प्लान पर भी इस गवर्नमेंट ने क्योंकि अमल दरामद नहीं किया, ना मदरसों की जो है वो रिफॉर्म्स की, ना सूबों के अंदर जो है वो नई पुलिस बनाई, ना इन्होंने बहुत सी काम किए, तो ये फौज से और आर्मी चीफ से थ्रेटन फील कर रही थी, और इन्होंने जो है मीडिया के अंदर चला दिया कि आर्मी चीफ रिटायर हो रहे हैं, और रिटायरमेंट के लिए जो है इन्होंने वो 4 नाम भी दे दिए। एक्चुअली जो प्रोसीजर है उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर जो है वो GHQ को एक लेटर लिखते हैं थ्रू डिफेंस मिनिस्ट्री, जिसमें वो तफसीलात मांगते हैं। तो GHQ ने जो 6 नाम देने होते हैं, तो 6 नाम में से जो 6 नाम इस वक्त सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल हैं, एक उसमें वाजिद साहब और नजीबुल्लाह साहब जो हैं, ये लेफ्टिनेंट जनरल 2 स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं, ये 2 ऐसे कैंडिडेट हैं जो कैंडिडेट नहीं है। लेफ्टिनेंट जनरल जरूर हैं, सीनियर भी हैं, लेकिन क्योंकि इन्होंने कोई कोर कमांड नहीं किया है, इसलिए ये रेस में नहीं है। जो रेस में है वो है जुबैर हयात और अशफाक नदीम, और नंबर 3 हैं जावेद इकबाल रमदे, और नंबर 4 हैं कमर जावेद बाजवा। अच्छा, ये 4 बंदे हैं। इन 4 बंदों में से ये प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है कि वो किन को सिलेक्ट करें। लेकिन अभी तो इसमें 3 महीने बाकी हैं। हम अगली जानिब बढ़ते हैं, जरा मोदी की बात करते हैं। अभी 3 महीने बाकी नहीं है।
بات یہ ہے کہ جس طرح سے خبر کو فلوٹ کیا گیا ہے اور میڈیا میں جیسے ڈال دیا گیا ہے تو اس میں جو ہمارے موجودہ چیف آف آرمی سٹاف ہے ان کی سٹرینگتھ کو کم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ جان بوجھ کر کیا گیا ہے، کیونکہ جب فوج کے اندر یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر یہ آپ کہہ دیں کہ یہ چیف تو جا رہے ہیں تو نئے چیف آ رہے ہیں، تو وہ جو موجودہ چیف ہوتا ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے۔ میرے خیال اس پہ اچھا احمد صاحب، کیا آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ جو انجم صاحب نے کہا کہ جو ان کی اسٹرینتھ ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی گئی ہے؟ انجم صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے یہ، اور بالکل اس میں تو واضح ہے رمشا، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اس سال کے شروع سے کچھ ایلیمنٹس ہیں، کچھ عناصر ہیں نواز شریف صاحب کی حکومت میں جنہوں نے بڑی کوشش کی۔ بالکل اس سال انجم رشید صاحب کی بات یعنی بالکل صحیح ہے، اور بڑی کوشش کی، بڑے پلان بنا تھا طریقے سے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو یا تو کنٹروورشل بنا دیا جائے نمبر 1، اور اگر وہ چیز کامیاب نہیں ہوتی تو سیکنڈ جو چیز ہے کنٹروورشل کے علاوہ وہ یہ ہے کہ ان کی حیثیت جنرل راحیل شریف کی خود آرم فورسز میں کمزور کر دی جائے، کہ وہ اس کو انگریزی میں، اس کو امریکن، انجم رشید صاحب آپ کو بہتر پتا ہوگا، اس کو امریکن کہتے ہیں لیم ڈک، کہ ایک آرمی چیف یا جس کے پاس ابھی عہدہ ہے اس کو عہدے ختم ہونے سے پہلے ہی جو ہے آپ اسے لیم ڈک پریزیڈنٹ ہوتا ہے، جسے لیم ڈک آرمی چیف، کہ وہ اس کی جو اختیارات ہے، اس کی طاقت جو ہے، اس کی اتھارٹی جو ہے وہ کمزور ہو جائے بائی ورچو آف سیئنگ کہ نہیں یہ تو اب جانے والے ہیں اور کوئی نیا آنے والا ہے، اور اب یہ جو کچھ کر رہے ہیں اس کی قانونی حیثیت جو ہے وہ مشکوک ہو جائے، اور اس کی جو لیجیٹیمیسی ہے وہ بھی مشکوک ہو جائے۔ تو انجم رشید صاحب کی بات بالکل صحیح ہے، یہ دونوں چیزیں کوششیں ہوئی ہیں کہ ایک تو ان کو کنٹروورشل بنایا جائے اور دوسرا جو ہے ان کی پاور اتھارٹی کم کی جائے۔ ٹھیک، اچھا احمد قریشی صاحب، دوسری جانب ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ بھارت میں جس طرح کا ابھی رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، نریندر مودی کی اگر خاص طور پہ بات کی جائے تو کل یوم آزادی کے موقع پر بھارت میں اگر ہم نے دیکھا کہ 3 ریاستیں دھماکوں سے گونج اٹھیں، اور دوسری جانب ان کی جو کئی ریاستیں ہیں وہ بھی آزاد ہونے کا مطالبہ کر رہی ہیں، جبکہ اگر بات کی جائے نریندر مودی کے اسٹیٹمنٹس کی تو وہ بلوچستان اور گلگت بلتستان کی اور ان کو کشمیر کی فکر زیادہ کھائی جا رہی ہے، انہیں اس بات کی فکر نہیں ہے کہ ان کے اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں اس وقت تو ہمیں ایک نیریٹو بہت کھل کے پاکستان کی طرف سے جانا چاہیے کہ ایک مجھے افسوس ہے میں اس طرح کا یعنی لفظ استعمال کر رہا ہوں ایک دوسرے ملک کے پرائم منسٹر کے بارے میں، لیکن ایک مسخرہ جو ہے وہ وزیر اعظم ہے اس وقت بھارت کا، اور ہمیں پاکستان کو کھل کے اب کہہ دینا چاہیے۔ دیکھیں اگر وہ اتنا آگے جا سکتے ہیں، ڈپلومیسی کے کچھ اخلاق ہوتے ہیں، کچھ اصول ہوتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے، اگر وہ اس سے ایک وزیر اعظم بھارت کا اس وقت اس سے بہت یعنی وائلیٹ کرتے ہوئے بہت آگے چلا گیا ہے، اگر وہ اتنے آگے جا سکتے ہیں تو ہمیں اب کھل کے کہنا چاہیے کہ ہم بھارت جو ہے ایک بہت بڑا ملک ہے خطے کے اندر، ان کو کوئی ریزنیبل لوگ آگے لانے چاہیے۔ ایک مسخرہ جو ہے اس وقت وہ وزیر اعظم ہے بھارت کا، اور اس کے ساتھ ہم ڈیل نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ نہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، نہ بات چیت ہو سکتی ہے۔ ہم تو چاہ رہے ہیں بات چیت، پاکستان سب کو پتا ہے کہ کسی کا فائدہ نہیں ہے کہ جنگ ہو، لیکن یہ جو وزیر اعظم ہے بھارت کا یہ جنگ کی بات کر رہا ہے۔ اب ہمارے پاس قانونی اختیار بھی ہے۔ میں حیران ہوں رمشا کہ آج سرتاج عزیز صاحب اس بات پہ بولے ہیں۔ دیکھیں نا، یہ جو گلگت بلتستان کی بات ہے، یہ بلوچستان کی، یہ وزیر اعظم کی لیول کے اوپر ہوئی ہے بھارت کے۔ تو میں تھوڑا سا سوال پوچھ رہا ہوں، میں حیران ہوں ایسے ایک صحافی ہونے کے ناطے کہ جو جواب آیا ہے وہ ایڈوائزر فارن افیئرز سرتاج عزیز صاحب کے لیول پہ آیا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیوں پاکستان سے جواب جو ہے وہ ہمارے وزیر اعظم کے لیول سے کیوں نہیں آ رہا؟ مطلب نواز شریف صاحب کے لیول سے جواب آنا چاہیے۔ کب تک جو ہے ہم طارق فاطمی صاحب اور سرتاج عزیز صاحب؟ اچھا احمد صاحب، اس کا جواب میں انجم صاحب سے لینا چاہوں گی۔ انجم صاحب، ہمارے وزیر اعظم کس بات کے منتظر ہیں جو مودی اس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں کہ پاکستان دہشت گردوں کو ہیرو بنا کر پیش کرتا ہے؟ اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ انہوں نے دے دیا لیکن ہمارے وزیر اعظم خاموش ہیں۔ وزیر اعظم نواز شریف صاحب جواب نہیں دے سک رہے۔ دیکھیں، ایک بات تو یہ ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات جو ہیں وہ کشیدہ ہونے جا رہے ہیں، اور یہ کشیدگی جو ہے یہ اب تو صورتحال یہاں تک پہنچی ہے کہ بارڈر کے اوپر بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے، اور یہ کشیدگی جو ہے یہ پچھلے دنوں شروع ہوئی تھی جب ہم نے بات چیت میں ہم گئے تھے، ہم اور انڈیا، اور بات چیت ابھی شروع ہوئی تھی کہ پٹھان کوٹ کا واقعہ ہو گیا، آپ کو پتہ ہے، اور پٹھان کوٹ کے واقعے پہ ہماری بات چیت بند ہو گئی، اور اس سے پہلے جو ہے بات چیت سے پہلے
ہمارے بارڈر کے اوپر جو ہے وہ فائرنگ ہو رہی تھی مسلسل, اس طرح بھی لوگ مر رہے تھے, اس طرح بھی لوگ مر رہے تھے, لوگ زخمی ہو رہے تھے, نقصان ہو رہا تھا اور خطرہ تھا, جنگ کا خطرہ تھا. اب ایسے صورت میں جو ہے جب پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا تو بات چیت پھر ٹھپ ہو گئی. اب پٹھان کوٹ کے واقعے کے بعد جو ہے وہ ابھی بات ختم نہیں ہوئی تھی کہ پاکستان اسلام آباد میں جو ہے وہ ایک سار کانفرنس ہوئی. انجم صاحب 2003 سے ایل او سی پر جو ہے پابندی لگائی گئی, لیکن بھارتی جارحیت جاری ہے. نریندر مودی پاکستان کو دنیا بھر میں بدنام کر رہے ہیں, وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کس بات کا انتظار کر رہے ہیں آخر؟ ایک سیکنڈ, ایسا سادہ سی بات نہیں ہے, یہ بہت نازک معاملات ہیں اور اس میں پاکستان کا اور ہندوستان کے جو ہے وہ 1.5 ارب کی آبادی ہے, وہ 1.5 ارب کی آبادی کی زندگیاں خطرے میں ہیں. تو اس بات کی نزاکت کا جو احترام ہے وہ انڈیا نہ کرے, صرف پاکستان کرے کہ یہ نازک معاملہ ہے؟ دیکھیں پاکستان انڈیا کرے نہ کرے, لیکن یہ ہے کہ ہم رسپانسبل لوگ ہیں, ہم کوئی عام لوگ نہیں ہیں, اور ہم ایک نیشنل نیٹ ورک پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور چینل 24 جو ہے وہ کوئی عام چینل نہیں ہے. ہمیں رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا, اور ہم جو ہے اس 1.5 ارب انسانوں کی اس خطے کو ہم خطرے میں اس طرح سے. احمد قریشی صاحب, کیا واقعی یہ اتنا نازک معاملہ ہے کہ وزیر اعظم اس بات کا جواب نہیں دے سکتے؟ اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ انہوں نے دے دیا کہ دہشت گردوں کو ہم ہیرو بنا کر پیش کرتے ہیں, جبکہ دہشت گردوں کے خلاف سب سے بڑی جنگ ہم لڑے. یہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے جو کہ اخبارات میں چھپا ہے کہ ہم پاکستان دہشت گردوں کو ہیرو بنا کر پیش کرتا ہے. بلوچستان اور گلگت بلتستان کے حوالے سے تو یہ آپ کے پاس پبلش ہوا ہوا ہے اسٹیٹمنٹ. ارے بھائی یہ نہیں ہوا ہوا پبلش, سنیں آپ جو ہم ایک ذمہ دار لوگ ہیں. سر یہ نریندر مودی نے کہا, میں نے بھی دیکھا نا, آپ نے اکیلے نہیں دیکھا نا, نریندر مودی نے بلوچستان کا ذکر کیا. بلوچستان کے اندر جو علیحدگی پسند ہے ان کا انڈیا کے ساتھ تعلق ہے, ہمیں پتہ ہے, اور ہم نے کلبھوشن کو گرفتار بھی کیا کہ وہ ان کی مدد کر رہا ہے. اس سے پہلے بھی جو ہے انہوں نے کہا کہ بھارت ہماری مدد کر رہا ہے, تو بھارت وہاں پہ مداخلت کر رہا ہے. ہمیں اس بات کو انٹرنیشنل ارینا میں لے کے جانا چاہیے تھا, ہم لے کے نہیں گئے, ہم اس کو ایکسپلائٹ نہیں کر سکے, لیکن اس کے باوجود دنیا کو پتا ہے. اسی طرح سے جو ہے وہ, لیکن جب انجم صاحب دیکھیں, قریشی مجھے بات پوری کر رہے تھے, لیکن دوسری طرف جب نریندر مودی نے کہا, ایک بات تو انجم صاحب یہاں پہ کہنا چاہ رہا ہوں, دیکھیں آپ کی بات میں وزن ہے, ہمیں رسپانسبل ہونا چاہیے, لیکن جواب جب آپ کی گلگت بلتستان اور بلوچستان کو بھارت کا وزیر اعظم شک کے زمرے میں لے آتا ہے کہ یہ واقعی پاکستان کا حصہ ہے یا نہیں, تو نواز شریف صاحب کو جواب تو دینا چاہیے. جس لیول پہ اتنا بڑا ملک بھارت جو ہے گلگت بلتستان اور بلوچستان کا ذکر کر رہا ہے, میں آپ کی بات سے متفق ہوں کہ ہمیں رسپانسبل ہونا ہے, ہم وہ دکھا رہے ہیں رسپانسبلٹی, لیکن وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو اپنے لیول پہ ایک طریقے سے جواب تو دینا چاہیے. میری صاحب پہ بات نہیں کر سکتے, کیا وجہ؟ جو گلگت بلتستان کا مودی نے ذکر کیا اور آزاد کشمیر کا ذکر کیا کہ ہم آزاد کشمیر میں جو ہے اس نے کہا گڑبڑ ہے, تو آپ کو پتا ہے کہ ہندوستان کے اندر آئر شنکر, سلمان خورشید جو سابق وزیر خارجہ ہیں ہندوستان کے, اور چیف جسٹس آف ہندوستان, اور ہندوستان کے مختلف دانشوروں نے مودی کی مذمت کی, اور ہم نے بھی مذمت کی, سب نے مذمت کی, اور مودی جو ہے اس پہ شرمندہ ہوئے. تو میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر مودی کی مذمت سلمان خورشید کر رہا ہے, اگر مودی کی مذمت وہ کر سکتے ہیں, ہمارے وزیر اعظم بھی کر سکتے ہیں. میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیے نا کہ ان کے جو جسٹس ٹی ایس ٹھاکر نے آج بیان دیا ہے. لیکن فرق ہے جب سرتاج عزیز صاحب بولیں گے اور جب وزیر اعظم نواز شریف صاحب بولیں گے. دیکھیں ایک بات یہ ہے کہ آج یہ بات ہے, دنیا سنے گی نواز شریف صاحب کو جب وہ بولیں گے, ہمارے وزیر اعظم بولیں گے. احمد قریشی صاحب یہ بات ہے 3 دن پرانی, لیکن بیچ میں ایک واقعہ ہو گیا ہے. واقعہ یہ ہوا ہے کہ لائن آف کنٹرول کے اوپر جو ہے وہ بمبارڈمنٹ ہوئی ہے. انجم صاحب اس پر بات کریں گے, احمد قریشی آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہے گا. بریک لینا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ ود اس.
खबर के साथ में एक बार फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। जाने से पहले बात हो रही थी कि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी जिस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, उनके अपने अंदरूनी जो मामलात हैं उस पर उनकी नजर नहीं है। भारतीय चीफ जस्टिस ने भी ये स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने कहा है कि जीएस ठाकुर ने कहा कि उन लोगों में से है मोदी जिन्हें बड़ी बड़ी बातें करनी आती हैं, अमल सिफर होता है। अपने मुल्क के अंदर देखें कि हो क्या रहा है। तो अंजुम साहब, मोदी हमारे ऊपर तो नजरें गड़ाए बैठे हैं, अपने अंदर नहीं देख रहे कि क्या हो रहा है, या ये सारा कुछ कश्मीर के मामले को निगलेक्ट करने की साजिश है? वो उन्होंने कोशिश यही की है कि कश्मीर के मामले को निगलेक्ट करें और इसे नज़रअंदाज करें। इस पे उनके अपने अंदर से प्रेशर इतना आया कि उनके चीफ जस्टिस बोल पड़े, उनके साबिक वजीर खारजा बोल पड़े, पूरी कांग्रेस बोल पड़ी, पूरा हिंदुस्तान बोल पड़ा। लेकिन दूसरी तरफ जो है, जो बॉर्डर के ऊपर जो मामला गड़बड़ हो गई है, वहाँ पे जो फायरिंग हो गई है और वहाँ पे बम्बार्टमेंट हो रही है, इस बम्बार्टमेंट को हम एस्केलेट नहीं कर सकते, इसको हम फैला नहीं सकते। अब प्राइम मिनिस्टर जो है अगर इस पे बात करेंगे तो ये मामला बढ़ जाएगा। हम झड़पों में या जंग की कैफियत में नहीं जा सकते। दूसरी तरफ जो है वो अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान में भी हमारे हालात खराब है, अफगानिस्तान में भी हम जो है मुश्किल में है। तो हम इस मामले को इस तरह आगे नहीं ले जा सकते थे, हमें इसको यहीं रोकना था और हमने इसको रोका। लेकिन दूसरी अब इन्होंने जो वो एक कोशिश की है कि कश्मीर पर डायलॉग करो, इन्होंने लेटर लिखा इंडिया को, मतलब फजूल, ये कोई डिप्लोमेटिक एक्टिविटी नहीं है। तो हमें क्या करना चाहिए था फिर? अगर डायलॉग ना के लिए खत ना लिखते तो फिर तो पाकिस्तान बोले भी ना, खत भी ना लिखते। ये कैसा स्कोरिंग की कैसी कोशिश है? अहमद कुरैशी साहब, पाकिस्तान को खत नहीं लिखना चाहिए था कि हम डायलॉग के लिए मुंतजिर हैं, फिर वजीर आजम स्टेटमेंट भी ना दें, खत भी ना दें, तो पाकिस्तान क्या करे? गुग्गू बन के किस बात पे डायलॉग कर रहे हैं आप? वो डायलॉग के लिए तैयार ही नहीं है, आप डायलॉग लिख रहे हैं। अहमद साहब, आप क्या समझते हैं? जो अंजुम रशीद साहब का एक व्यू पॉइंट है, एक व्यू पॉइंट है, वो एक को रिस्पेक्ट करना चाहिए और इसे सुनना भी चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है ये कमजोरी का वक्त जो है वो खत्म हो चुका है। अगर वहां पे उनके चीफ जस्टिस बोल रहे हैं मोदी के खिलाफ और शंकर साहब बोल रहे हैं और सलमान खुर्शीद बोल रहे हैं, तो हमें क्या चीज रोक रही है ये कहने में कि भारत में वजीर आजम एक मस्खरा है जो बॉर्डर पे हालात खराब कर रहा है, जो खुद भारत के अंदर वहां पे अब इतने बड़े बड़े लोग बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि एक मस्खरा जो है, एक ऐसा शख्स वजीर आजम बना हुआ है वहां पे जो जिस पर एतराजात खुद भारत के अंदर हैं लोगों को और पाकिस्तान को भी है। तो ये तो मेरे ख्याल में अंजुम रशीद साहब बेहतरीन वक्त है कि हम बोलें और हमें डरना नहीं चाहिए। बिल्कुल एग्रेसिव एटीट्यूड के साथ हमें आना चाहिए और इस तरह से एनआरकी मजीद फैलती जा रही है। अहमद कुरैशी साहब मेरे साथ मौजूद रहिएगा और अगर वजीर आजम मेरे साथ मौजूद रहिएगा। तो इससे कोई जंग छिड़ने का खतरा नहीं है। देखिए, मैं अहमद कुरैशी से एग्री करता हूं, लेकिन बात यह कि मेरा कहना या किसी और का कहना और बात है। प्राइम मिनिस्टर को जेब नहीं देता कि वो मस्खरा कहे। ठीक, आपका व्यू भी आ गया। एक और आज की अहम खबर ये कि मोहम्मद नवाज शरीफ के अगेंस्ट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी रेफरेंस दायर किया था और आज शेख रशीद ने भी रेफरेंस दायर किया है। इसी पर बात करते हैं, हमारे नुमाइंदे बिलाल आफरीदी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, आगाह कीजिएगा, शेख रशीद ने जो रेफरेंस दायर किया है उसके अहम नुकात बताइए। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और शेख रशीद ने जो रेफरेंस दायर किया, उनके रेफरेंस जो है, उनके जो नुकात है वो बिल्कुल सेम ही है। और उस नुकात में अहम बात जो है वो ये है कि जो उन्होंने बुनियाद बनाया वो है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो आर्टिकल 65-63 पर जो है वो पूरा नहीं उतरते और इस हवाले से जो है वो सादिक और अमीन भी नहीं रहे। और जो स्पीकर को उन्होंने रेफरेंस जो जमा करवाया उसमें जो बुनियादी नुकात है उसमें 1985 से 2010 तक के जो टैक्स की तफसीलात हैं और शरीफ फैमिली की वो जो है मुहैया की गई है और 1999 से 2010 तक जो टैक्स रिटर्न फाइल नहीं किए गए उसका भी जो है हवाला दिया गया है। और इसमें इल्जाम लगाया गया कि नवाज शरीफ ने जो है वो टैक्स चोरी किए हैं और अपने असासे भी छुपाए हैं और अपने बच्चों के असासे भी जो है वो गलत जाहिर किए हैं। और इसके साथ साथ जो नवाज शरीफ ने पिछले कुछ अखबार में जो हुकूमत के कर्ज की सूरत में या मुख्तलिफ सूरत में जो हुकूमत पर जो या टैक्स के पैसे देने हैं वो जो है अभी तक उन्होंने अदा नहीं किए, उसका भी जो हिसाब होना चाहिए। और 1970 में जो गल्फ स्टील मिल जो दुबई में जो है बनाई गई थी उसका पैसा जो है वो कहाँ से आया? अगर वो पाकिस्तान से दुबई गया था तो उस पैसे का रिकॉर्ड कहाँ है? उसका किसी किस्म का रिकॉर्ड जो है वो आज तक नवाज शरीफ पेश नहीं कर सके। जबकि गल्फ स्टील में इनका शेयर कितना था इसका भी जो है उन्होंने सवाल पूछा है। जबकि 1980 में गल्फ स्टील जो है वो फरोख्त की गई थी $9 मिलियन में और वो पैसा जो है वो 10 साल तक वही पड़ा रहा। तमाम उस पैसे पर जो है ना बाहर को टैक्स दिया गया ना ही पाकिस्तान में टैक्स दिया गया। और इस वाले से जो है उन्होंने कहना था कि इनसे वेल्थ टैक्स एक्ट 1963 के तहत उन्होंने जो है वो उसकी खिलाफ वर्जी की है। इस पर भी जो है इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। जबकि लंदन में जो फ्लैट्स खरीदे गए हैं 1993-94 में से 2004 तक जो लंदन में प्रॉपर्टी खरीदी गई है
चीज का पूछा जाए कि भाई वो पैसा कहाँ से आया, इसका ठीक है, असाजात की जो तफसीलें वो सामने लाई जाएं, ये मुतालबा किया है। बहुत शुक्रिया बिलाल आफरीदी, आप हमारे साथ मौजूद थे। इस रेफरेंस पर बात करें। वेलकम बैक। शेख रशीद ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 62 और 63 आर्टिकल के तहत वजीर आजम के अगेंस्ट जो है वो रेफरेंस दायर कर दिए। क्या होगा, पहले भी कई रेफरेंसेस दायर हो चुके। इस रेफरेंस का मकसद तो सिर्फ इतना है कि मुस्लिम लीग नून ने जो है वो इमरान खान के खिलाफ स्पीकर के सामने रेफरेंस पेश किया है। तो जो इमरान खान के खिलाफ स्पीकर के सामने जो रेफरेंस पेश करके नून जो है जो माइलेज लेना चाहती थी और पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा करना चाहती थी और जो फ़ायदा लेना चाहती थी, उस फ़ायदे को जो है न्यूट्रलाइज करने के लिए इमरान खान जो है वो भी नवाज शरीफ के खिलाफ चले गए हैं, स्पीकर के खिलाफ। इससे ज़्यादा और उसका कोई मकसद नहीं है। ठीक है, अहमद कुरैशी साहब, आप क्या समझते हैं कि इस रेफरेंस का फ़ायदा होगा? कुछ दोनों जमातें जो कह रही हैं वजीर आजम को जो मुस्ताफी होने का भी मुतालबा कर रहे हैं कि तहकीकात करवाई जाए, आप समझते हैं? इससे रिमशा एक चीज बहुत क्लियर हो रही है कि इस तरह की एक्शन से इससे पहले कि हम ये कहें, इस पे बात करें कि इसका फायदा क्या होगा और ये क्या एक नतीजे पे पहुंचेंगी ये सारी पिटिशंस, इससे पहले कि ये बात हो, आप ये ज़हन में रखें कि इन पिटिशंस का एक बहुत बड़ा असर ये पड़ रहा है कि वजीर आजम नवाज शरीफ की जो अपनी एक पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी होती है, एक वजीर आजम की जो एक पूरे मुल्क को साथ इकट्ठा लेकर चलता है, जिसके अंदर वो लोग भी हैं जिन्होंने आपको वोट दी हैं और वो लोग भी हैं जिन्होंने आपको वोट नहीं दिए, वो काबिलियत, वो कैपेबिलिटी वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की दिन ब दिन खराब हो रही है। इस तरह के छोटे छोटे एक्शन से ये बहुत आसान है कि हम कह दें कि ठीक है इसका क्या फायदा, ये तो एक गिमिक्स हैं, स्टंट्स हैं, लेकिन फैक्ट ये है कि 3 साल गुजर चुके हैं इस हुकूमत के और ये कांस्टेंट इस तरह की बिकरिंग और इंस्टेबिलिटी जो वजीर आजम जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं अहमद कुरैशी साहब? अच्छी नहीं है वजीर आजम, पाकिस्तान के वजीर आजम के लिए जो डील कर रहा है इस वक्त भारत से, अफगानिस्तान से, चाइना से, अमेरिका से, ये अच्छी नहीं है वजीर आजम नवाज शरीफ साहब के लिए। तो विजिलेंट होके वजीर आजम जवाब दे दे। अनासर इर्द गिर्द हैं वजीर आजम साहब के जो मसाइल को हल की तरफ नहीं लेकर जा रहे। ठीक, मुझे इस बात का जवाब दे दें कि वजीर आजम फिर विजिलेंट होकर जवाब क्यों नहीं दे रहे फिर इन रेफरेंसेस का? यही तो सारा इशू है रिमशा के हमारी पॉलिटिक्स अनफॉर्चुनेटली अभी भी पॉइंट स्कोरिंग पे चलती है। वजीर आजम पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब जो है मुल्क के वजीर आजम है, उनके भी वजीर आजम है जिन्होंने उनको वोट नहीं दिया या उनके सियासी मुखालफिन है। अगर वजीर आजम साहब जो है जवाब दे दें खुल के, एक बहुत सिंपल सी बात है, आप जवाब दे दें और इस मसले को या तो कानूनी तौर पे हल होने दें या इसको अपनी नेचुरल मौत मरने दें इस मसले को। लेकिन आप एक जिद करे हुए हैं और आप टीओआरस भी बनने नहीं दे रहे, 3 महीने गुजर चुके हैं। मेरे ख्याल में ये मैच्योरिटी की निशानी नहीं है। ठीक है अंजुम साहब, योर फाइनल कमेंट के टीओआरस नहीं बनाए हमने, तहकीकात नहीं करवाई वजीर आजम ने, आपका कमेंट क्या है कि डिले कर दिया वजीर आजम ने बहुत? लेकिन ये जो हो रहा है ये नहीं होना चाहिए था। वजीर आजम साहब की मौजूदगी, प्राइम मिनिस्टर जो है वो जो उनके ऊपर प्रेशर है कि पनामा कंपनीज में जो पाकिस्तान से बाहर वो पैसे लेके गए हैं उसके हिसाब देने के लिए इंक्वायरी कमीशन बनाए। वो इंक्वायरी कमीशन बनाने को टालने के लिए और अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने इमरान खान के खिलाफ जो है वो रेफरेंस दायर किया ताकि वो कहें कि देखें मैं भी गंदा हूं तो ये भी तो गंदे हैं। अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए डिले टैक्टिक्स का मुजाहरा करें वजीर आजम, लेकिन वजीर आजम की क्रेडिबिलिटी पर सवाल है। इसी बात के साथ प्रोग्राम का वक्त भी खत्म होता जा रहा है। आपका फीडबैक हाईली अप्रिशिएटेड है, अपने फीडबैक से मैं आगाह कीजिएगा। मुझे अंजुम रशीद साहब को दीजिए इजाजत, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, कल फिर मुलाकात होगी।